चाहिए। अलकादर ट्रस्ट एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की बेहुदा और बेसलेस केस है। खान साहब की टोटल इसमें ट्रस्टी की हैसियत है। गवाहों ने एडमिट किया है कि न खान साहब ने कोई बेनिफिट लिया है, न वो पैसे करप्शन के थे, इलीगल प्रोसीड्स थी, और न ही सरकार को कोई लॉस हुआ है। हम इस बात की तरदीद करते हैं कि इसकी किसी भी सूरत डील का नतीजा है। खान साहब ने कल भी कहा है कि जितनी जल्द हो सके इसका फैसला हो। इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़े अरसा के बाद 2.5 लाख का दरवाजा खोला था। खान साहब ने खुद एक कमेटी कंस्टिट्यूट कर दी थी। बावजूद इसके कि हुकूमत के खिलाफ हमारी जो चार्जशीट की लिस्ट है वो बड़ी लंबी है। वो चाहे उस वक्त से शुरू हो जिस तरीके से खान साहब पे 200 से ज्यादा केसेस बनाए गए, उस वक्त से हो जब हमसे बला लिया गया, हमारे बंदों को रोका गया, इलेक्शन से रोका गया, हमारे जो विक्ट्री है उसको शिकस्त में तब्दील कर दिया गया, आज तक वो केसेस के फैसले नहीं हो सके और हुकूमत के खिलाफ हमारी लिस्ट लंबी है। जिस तरीके से हमारे लोगों पे गोलियां चलाई गई, जिसमें से 13 बंदों की शहादत हुई और अभी भी कई सारे मिसिंग है, वो लिस्ट अपनी जगह। लेकिन खान साहब ने ये कहा था कि 2 नुक्तों पे हम लिमिटेड मुज़ाकरात करना चाहते हैं। वो मुतालिबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से थे, एक कि सारे असीरान की रिहाई हो, और दूसरा 26 नवंबर और 9 मई पे कमीशन का क़याम हो। उसके लिए 2 मीटिंग हुई है। तीसरी मीटिंग के लिए पार्टी की तरफ से ये कहा गया था कि तब आगे प्रोसीड करेंगे जब खान साहब से मुलाकात होगी। स्पीकर साहब ने भी इसका अंदिया दिया था कि खान साहब से मुलाकात होगी, उनसे मजीद डायरेक्शन लिएंगे तो उनके आगे उसके बाद तीसरी मुलाकात इंशाअल्लाह ताला होगी। अब तक हमारे पास कोई इत्तला नहीं आई है कि कल की कोई मीटिंग खान साहब के साथ शेड्यूल है। इसी तरह तातुल के शिकार नहीं होने चाहिए मुज़ाकरात किसी डील के लिए नहीं कर रहे हैं, बस मुल्क की बेहतरी के लिए कर रहे हैं, अवाम के लिए कर रहे हैं। खान साहब पाकिस्तान की अवाम की आज़ादी के लिए जेल में हैं, वो अपने ज़ात के लिए नहीं कर रहे हैं बट पाकिस्तान की अवाम की खातिर कर रहे हैं। इसमें तातुल नहीं होना चाहिए। यह कहना कि मुतालिबात इन राइटिंग हो या ओरल हो, इसकी वजह से भी इसमें तातुल का शिकार नहीं होना चाहिए। मुज़ाकरात होने चाहिए और मुज़ाकरात कामयाब होने चाहिए। लेकिन पहले भी वाज़े कर चुके हैं, ये कमजोरी नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने तहरीक शुरू कर चुकी है, चलेगी। और खान साहब जिस तरह सिविल डिसोबीडियंस का अनाउंस कर चुके हैं, वो सिविल डिसोबीडियंस की तहरीक आज भी इंटैक्ट है। और खान साहब की पाकिस्तान ओवरसीज से वही रिक्वेस्ट की थी कि अपने रेमिटेंसेस को लिमिट करें। यही हमारी गुजारिशात थी। मैं अब उमर साहब को कहूंगा कि वो कोई तफसील दे। जी जी सर, थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब, ने ख़वातीन और हज़रात तफसीलन आपसे पस मंज़र बयान किया। जो हमारी मुज़ाकराती कमेटी है उसका जो आखिरी हमारा दूसरा सेशन हुआ था, उस पर हमने हुकूमत को 2 टोक अल्फाज में कहा था कि हमारी अनमॉनिटर्ड और अनफेटर्ड यानी कि वो मुलाकात वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से कराई जाए जहां पे इंटेलिजेंस एजेंसीज की कोई मॉनिटरिंग उस कमरे में ना हो। उसकी बुनियादी वजह ख़वातीन हज़रात ये है कि जितना ये टेबल है, हम लोग 4 यहां पे अफराद हैं तो 2 और लगा लें तो इतनी चौड़ाई का वो कमरा होता है और वहां पे कैमरास और आलात फिट होते हैं और लोग सुन रहे होते हैं। उस माहौल में न खुल के बात की जा सकती है और ये दूर रस इसके नताइज होते हैं। और हमें उस माहौल में, आज़ादाना माहौल में, वहीं पे अडयाला जेल में हमारी ये डिमांड थी और हुकूमत ने ये वादा किया था कि वो उसको फैसिलिटेट करेंगे। आज 7 जनवरी सन 2025 हो गई है, अभी तक हमें कोई इत्तला हुकूमत की तरफ से नहीं मिली। बैसियत एक वर्कर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मीडिया पे भी और बाकी जगहों पे भी वाज़े तौर पे मैंने कहा हुआ है कि हुकूमत का सीरियसनेस, उनकी संजीदगी
اسی بات سے پتہ لگے گی کہ ہمیں وہ انفیٹرڈ ماحول میں بندش کے بغیر ہماری وہ ملاقات وزیر اعظم عمران خان صاحب سے کرائیں، کیونکہ ہم ہدایات وہی سے لیں گے اور آگے اس مسئلے کو چلائیں گے۔ دوسری اہم بات خواتین و حضرات، 5 دسمبر 2024 کو وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ہی یہ مذاکراتی کمیٹی بنائی اور اس کو ایجنڈا دیا۔ میں اس کو ایٹ دا کاسٹ آف ریپیٹیشن اس کو دہراتا ہوں جو بیرسٹر غور صاحب نے بھی بات کی کہ ہمارے جتنے اسیران ہیں بشمول وزیر اعظم عمران خان صاحب، ہمارے لیڈران، ان کی بیلز پہ جو آپ کے پروسیکیوٹر ہیں، اور یہ ایک کوئی فیور کسی سے نہیں چاہتے ہیں، نہ کوئی ڈیل ہے نہ ڈیل ہے، جو آپ کا ایک سلسلہ ہے جو آئین اور قانون کے عین مطابق ہے، پروسیکیوٹرز اس کو اپوز نہ کریں اور وہ ساتھی ہمارے بیل پہ آتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کے لوگ وہاں پہ انٹرفیئرنس کرتے ہیں، ان کی انٹرفیئرنس ہے، متعدد جگہ ہو چکی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ سے لے کے سیشن کورٹ سے لے کے اینٹی ٹیررسٹ کورٹ پہ لے کے ہر جگہ پہ، اور یہ فیکچوئل پوزیشن ہے، اس کو ہم لوگ برداشت نہیں کریں گے، اور اسی لیے ہم لوگ چاہتے ہیں کہ قاعدے قانون اور میرٹ کے اوپر وزیر اعظم عمران خان صاحب، ہمارے باقی سارے اسیران کو بیل ملنی چاہیے، یہ واضح ہونا چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ 26 نومبر 2024 کا جو سانحہ ہوا ہے ڈی چوک پہ، اس کی ایک آزادانہ انکوائری ہونی چاہیے، کمیشن جوڈیشل ہونا چاہیے، اور اسی طرح 9 مئی کا بھی ایک آزادانہ جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے کہ تہ تک پہنچ سکیں۔ اس کے ساتھ ساتھ خواتین حضرات، بڑی مختصراً آپ کو بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان کے لیے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بات کی اور انہوں نے کہا میرے ساتھ جو کچھ ہوا میں نے معاف کر دیا۔ ہم لوگ جو ساتھی وہاں پہ موجود تھے 2 بار انہوں نے یہ بات دہرائی کہ میں نے پاکستان کے لیے جو میرے ساتھ اذیتیں میں نے سہی ہیں، جو ظلم و جبر ہوا، میں نے معاف کیا ان کو۔ آج آپ معیشت دیکھیں، تقریباً 20 لاکھ نوجوانان اور لوگ پاکستان سے باہر چلے گئے 2 سال میں۔ فی کس آپ دیکھیں ان کا خرچہ 15 سے 20 لاکھ روپے آتا ہے۔ آپ ضرب دیں تقریباً 4000 ارب روپے، یعنی کہ 4 ٹریلین روپیز بنتا ہے، اور اس کو آپ ڈالر میں کنورٹ کریں تو تقریباً 14 ارب ڈالر 2 سال میں جو لوگ یہاں سے امیگریٹ کر کے چلیں گے ان کے ذریعے ملک سے باہر چلا گیا۔ اور دوسری طرف دیکھیں IMF کے ٹرانچ کے لیے حکومت پاکستان 1.5 ارب روپے کے لیے کشکول لے کے پھر رہی ہے، اور 7 ارب ڈالر جو ہے اگلے 5 سالوں کے لیے۔ یہ خود آپ دیکھیں حالات کیا ہیں، زیرو گروتھ ہے۔ لارج سکیل مینوفیکچرنگ فائنینس کمیٹی کی میٹنگ تھی، اسٹینڈنگ کمیٹی، اور چیئرمین FBR کو جب میں نے کنفرنٹ کیا کہ آپ کی لارج سکیل مینوفیکچرنگ زیرو ہے، اس نے یہ اس چیز کا اعتراف کیا۔ اور لارج سکیل مینوفیکچرنگ خواتین و حضرات جس ملک میں زیرو ہوتا ہے اس کا مطلب ہے کہ گاڑی چل ہی نہیں سکتی۔ لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے وہ انجن ہے جو کہ ایک معیشت کو آگے لے کے جاتا ہے۔ جب انجن ہی آپ کا سیز ہوا ہو تو معیشت کہاں پہ جائے گی؟ بے روزگاری آپ کی عروج پہ، آپ کا ریونیو کلیکشن 450 ارب، تقریباً 400-450 ارب روپے کا اس وقت تک شارٹ فال ہے، کہاں پہ پورا ہوگا؟ آپ کی اس وقت تک بے روزگاری عروج پہ جا رہی ہے، آپ کے اس وقت ملک میں افراتفری ہے، نیشنل کوہیژن آپ کی نہ ہونے کے برابر۔ انہی پالیسیز کی وجہ سے PDM-1 حکومت، کیئر ٹیکرز، اور ابھی شہباز شریف کی فارم 47 کی حکومت، ان ساری چیزوں کی وجوہات کی وجہ سے ملک ہمارا ڈاماڈول صورتحال میں ہے اور تشویش ہے ملک میں، اور اس کا صرف واحد حل یہی ہے کہ ملک میں الیکشن ہونے چاہیے، فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے۔ خواتین و حضرات، ہم لوگ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس وقت مذاکراتی عمل یا سنجیدگی سے جانا چاہیے آگے، تو اس پہ انفیٹرڈ ایکسس وزیر اعظم عمران خان صاحب ہمیں